बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, तालिबान की जानिब से अमेरिका के खिलाफ फैसला कुन जंग का आगाज कर दिया गया। काबुल पर कब्जे के लिए जारी तैयारियों का रुख अमरीकी अफवाज की जानिब मोड़ दिया गया। एक अमरीकी एजेंट के अगवा के बाद तालिबान अब अमरीकी फौजी अड्डों पर खुदकुश हमलों के लिए पर तोलने लगे। दूसरी जानिब ईरान, रूस और चीन भी मुतहर्रिक। तीनों ममालिक की तालिबान से डील के बाद अमरीकी अफवाज मुश्किल में फंस गईं। अमरीकी जर्नल की धमकियां भी कुछ काम ना आई। तालिबान मुंह तोड़ जवाब देने के लिए अफगानिस्तान में मुतहर्रिक हो गए। बड़ा ऐलान हो गया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, अफगानिस्तान में रोजाना खूनरेज वाकयात रूनुमा हो रहे हैं। अगर हम सिर्फ 19 फरवरी 2021 की मिसाल लें तो उस रोज अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में मुख्तलिफ मकामात पर 3 कारों को धमाकों से उड़ाया गया, जिसके नतीजे में 5 अफराद हलाक और 4 जख्मी हुए। काबुल में मुख्तलिफ मकामात पर 3 धमाके हुए और हैरान कुन तौर पर तीनों धमाकों में करोला को निशाना बनाया गया। तीनों कार में शहरी सवार थे, जबकि एक कार में खातून समेत बच्चे भी मौजूद थे। पहला धमाका दारुल अमन रोड पर हुआ, जिसमें खुशकिस्मती से कोई हलाकत नहीं हुई, ताहम कार में सवार 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए, जिसमें से एक की हालत नाजुक है। जबकि दूसरा धमाका कारता परवान में हुआ, जिसमें खातून समेत 3 अफराद हलाक हुए। इसी तरह तीसरे धमाके में भी एक करोला को निशाना बनाया गया, जिसमें 2 अफराद हलाक और 2 जख्मी हुए। अफगान पुलिस ने तीनों कार्रवाइयों को टारगेट किलिंग करार देते हुए कहा है कि तीनों वाकयात में मुमासलत को देखते हुए तफ्तीश की जा रही है, जबकि कहा जा रहा है कि ये धमाके दरअसल अमेरिका को दोहा मुज़ाकरात से निकालने का जवाब फराहम करने के लिए करवाए जा रहे हैं। और इस बात की तस्दीक जनरल मैकेंजी की हालिया धमकी से भी होती है। अमेरिकी जनरल मैकेंजी की धमकी को तालिबान ने गीदड़ भभकी करार देते हुए कहा है कि अफगान हुकूमत और अमेरिका दोहा अमन मुआहदे पर अमल दरामद नहीं कर रहे। तालिबान और अमेरिकी हुकाम पर मुश्तमिल कमेटी मुआहदे की निगरानी कर रही है और उस कमेटी ने अब तक तालिबान पर मुआहदे की खिलाफ वर्जी का इल्जाम आयद नहीं किया। इससे कबल भी कई अमरीकी जर्नैल तालिबान को खत्म करने, अफगानिस्तान की जंग जीतने, मगरबी जमहूरियत लाने के दावे कर चुके हैं, लेकिन इनमें से बेशतर रिटायरमेंट की जिंदगी गुजार रहे हैं, जबकि तालिबान जिहाद के लिए अब भी मौजूद हैं। FBI के एजेंट की रिहाई के लिए दी जाने वाली धमकियां तालिबान के लिए कोई अहमियत नहीं रखती। तालिबान ज़राए के मुताबिक तालिबान का अलकायदा से कोई ताल्लुक नहीं और ना ही कोई साबित कर सकता है कि अलकायदा अफगानिस्तान में मौजूद है। अगर कहीं छुपा हुआ कमांडर या एहलकार मारा जाता है तो ये तालिबान की नहीं बल्कि अफगान हुकूमत की नाकामी है। दूसरी जानिब हक्कानी नेटवर्क के ज़राए ने बताया कि जंग की धमकियां FBI के एजेंट मार्क की रिहाई के लिए दी जा रही हैं। हालांकि तालिबान के पास FBI का एजेंट मौजूद नहीं। अफगानिस्तान में कई गिरोह सरगर्म हैं। जिसने अमरीकी एजेंट अगवा किया उसके बारे में अमरीका को कोशिश करनी चाहिए कि उसे मालूमात मिल जाएं। दूसरी जानिब माहिरीन ने खदशा जाहिर किया है कि अगर तालिबान और अमरीका के दरमियान मुआहदा खत्म हुआ तो सबसे ज्यादा नुकसान पाकिस्तान को होगा, क्योंकि बड़ी तादाद में मुहाजिरीन पाकिस्तान आएंगे, जबकि इस बार लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर जाएगी और तालिबान फैसला कुन जंग लड़ेंगे, क्योंकि तालिबान की तैयारियां अरसे से जारी हैं। काबुल पर कब्जे की तैयारियों का रुख अमरीकी फौज की तरफ मोड़ दिया जाएगा। भारत और वो ममालिक जो अफगानिस्तान में अमन नहीं चाहते, उनको पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें करने का मौका मिल जाएगा। ईरान अमेरिका से अदम मुआहदे की सूरत में अफगानिस्तान में अपना बदला लेगा, जबकि रूस और चीन भी अमेरिका को सबक सिखाने के लिए पसे पर्दा अमरीकी मुखालिफत जारी रखेंगे, लेकिन पाकिस्तान पर ज्यादा दबाव आएगा। तालिबान की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि अमेरिका दोहा मुआहदे को तोड़ने से बाज रहे। अमेरिकी जनरल मैकेंजी से कबल भी जंग चाहने वालों को मुंह की खानी पड़ी। बाइडन इंतजामिया को अफगान तारीख पढ़नी चाहिए।
کابل انتظامیہ آس لگائے بیٹھی ہے کہ امریکہ افغانستان کے اندر اپنی جارحیت کو مزید طول دینے کے لیے اپنی فوج کو یہاں پر برقرار رکھے گا۔ اس صورت میں افغان حکومت کو عوام کا خون چوسنے کے مزید مواقع ملیں گے۔ تاہم امریکہ کے نئے صدر اور ان کی انتظامیہ کو ادراک ہوگا کہ افغانستان میں ان کی تمام کوششیں ناکام ہو چکی ہیں۔ ناظرین اکرام، چین اور روس افغانستان میں اپنا اثر و رسوخ بڑھا چکے ہیں، جبکہ ایرانی ملیشیا فاطمی یون بھی افغانستان میں امریکی افواج پر حملوں کے لیے پر تول رہی ہے۔ اگر امریکہ افغان طالبان کے ساتھ بھی معاہدہ توڑ کر دشمنی مول لیتا ہے تو پھر یقیناً افغانستان مختلف ممالک کے مفادات میں رہ کر تباہ ہو جائے گا۔ چین، ایران اور روس یقیناً طالبان کے اتحادی کے طور پر کام کر رہے ہیں، مگر دوسری جانب امریکہ کے ساتھ افغان حکومت اور بھارت کھڑا ہے۔ بھارت کا مضبوط نیٹ ورک پاکستان کو ایک دفعہ پھر دہشت گردی کی بھینٹ چڑھانے کے لیے پوری طرح سے متحرک ہو چکا ہے۔ اگر اس بار آگ کا شعلہ بھڑکتا ہے تو یقیناً امریکی افواج کی ہلاکتیں پہلے سے کہیں بڑھ کر ہوں گی، کیونکہ اب کی بار جنگ براہ راست امریکہ اور افغان طالبان میں شروع ہو جائے گی۔ ناظرین اکرام، خود ڈیموکریٹ جماعت کے سابق صدر براک اوباما نے افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات شروع کیے، جو ٹرمپ کے دور میں 18 ماہ کی طویل ترین مدت کے بعد ایک تاریخ ساز معاہدے پر منتج ہوئے۔ سیاسی مبصرین اور ماہرین کی نظر میں امریکہ کو کسی نہ کسی دن افغانستان سے انخلا کرنا ہوگا، کیونکہ کوئی بھی جنگ کسی لامحدود مدت اور زمانے تک نہیں چل سکتی۔ نہ کوئی ملک کسی لمبی مدت تک دوسرے ملک کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ جن کی خواہش تھی کہ افغانوں کو اپنا غلام بنا سکے، انہیں افغان عوام نے عبرت کا وہ درس دیا ہے جسے ان کی نسلیں یاد رکھیں گی۔ خواہ امریکہ نے یہاں جو زور آزمائی کی اور دنیا بھر کے تمام وسائل استعمال کر لیے، مگر نتیجہ یہ رہا کہ اس کو منہ کی کھانی پڑی۔ لہٰذا امریکی صدر کو چاہیے کہ وہ بالخصوص گزشتہ 20 برسوں کو پرکھ کر حالات کا جائزہ لیں کہ اتنی لمبی مدت میں انہوں نے کیا کھویا اور کیا پایا۔ ظاہر ہے کہ ہاتھ آیا تو کچھ نہیں، اور جو کھویا وہ دنیا دیکھ رہی ہے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ 2001 کا امریکہ آج نہیں رہا۔ اس کی قوت پارا پارا ہو چکی ہے، غرور اور تکبر خاک میں مل گیا ہے، معیشت کو ڈوبنے کا سامنا ہے، عالمی سطح پر اس کی حیثیت اور موقف شدید متاثر ہو چکے ہیں۔ ساکھ کو بے تحاشا نقصان پہنچا۔ ایسے میں اگر امریکہ حماقت سے کام لے کر جنگ کو طول دینے کا فیصلہ کرتا ہے تو یہ امریکہ کی غلطیوں اور غلط فیصلوں میں ایک اور اضافہ ہوگا۔ اس سے امریکی ساکھ مزید گر جائے گی، اس کے ہزاروں سپاہی اس جنگ میں لقمہ اجل بنیں گے اور امریکہ کو ذلت اور شرمندگی کے ساتھ افغانستان سے انخلا کرنا ہوگا۔ شرمندگی اور خجالت کے ساتھ راہ فرار اختیار کرنے کی بجائے مناسب یہ ہے کہ امریکہ دوحہ معاہدے کی پاسداری اور اس کا احترام کرتے ہوئے کسی پریشانی کے بغیر اپنا لاؤ لشکر نکال لے۔ روس، چین اور ایران طالبان کی ہر طرح سے مالی اور عسکری مدد کر رہے ہیں۔ چین کے افغانستان میں فوجی اڈوں نے مزید حالات کشیدہ کر دیے ہیں۔ اگر امریکہ کسی بھی ہٹ دھرمی سے کام لیتا ہے تو یقیناً افغانستان امریکی افواج کا قبرستان ثابت ہوگا۔